अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सईद अलवी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकालमा। नाज़रीन, सेनेट में भारतीय इक़दामात के खिलाफ करारदाद मंजूर कर ली गई। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी की ज़ेर सदारत सेनेट का इजलास हुआ और इजलास में भारतीय इक़दामात के खिलाफ करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर की गई। सेनेट में करारदाद नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने पेश की। करारदाद में कहा गया है कि पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी की भरपूर मजम्मत करता है। भारत की किसी किस्म की मुहिमजोई का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। भारत के तमाम इल्ज़ामात को मुस्तरद किया जाता है। पाकिस्तान पानी 24 करोड़ पाकिस्तानियों की लाइफ लाइन है। भारत सिंध तास मुआहदा यकतरफा तौर पर ख़त्म नहीं कर सकता। किसी ने पाकिस्तान की को मैली निगाह से देखा तो उसको माजी जैसा सबक सिखा दिया जाएगा। इस हवाले से हम तफसीली बातचीत करेंगे। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है ब्रिगेडियर मुश्ताक अहमद साहब। आप मेंबर हैं पंजाब असम्बली के, आपका ताल्लुक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर तारक शरीफजादा साहब, आप सीरत स्कॉलर हैं। और डॉक्टर फरीद प्राचा साहब भी मौजूद है, आप रहनुमा हैं जमात इस्लामी के। और तजिया कार मियाँ वहीद साहब भी हमारे पास स्टूडियो में मौजूद है। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। ब्रिगेडियर मुश्ताक साहब, ये जो सूरत हाल आप देख रहे हैं इस वक्त के इंडिया के अंदर, कोई भी वाक़या हो जाए और विद इन मिनट्स कोई देर नहीं लगाते हैं और अपने वो तोपों का रुख वो पाकिस्तान की तरफ कर देते हैं और वहाँ से ऐसी चुगली निकाली जाती है कि जैसे सब कुछ पाकिस्तान ही करता है। ये क्या इतना अरसा गुजर गया, 77 साल बाद भी जो है भारत अपनी जो एक मजमूम कोशिशें हैं पाकिस्तान को बदनाम करने की, उससे बाज क्यों नहीं आ रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलवी भाई, आपको भी और तमाम पार्टिसिपेंट को मेरी तरफ से सलाम हो। आपने जिस मौजू पे आज आपने बुलाया है बहुत ही अहम मौजू है। ये मौजू पाकिस्तान की सर्वाइवल का इशू है, पाकिस्तान की इंटेग्रिटी का इशू है और एक ऐसे दुश्मन से हमारा पाला पड़ा है जिसने हमें हमारी आज़ादी को पहले दिन से ही तस्लीम नहीं किया। सही। और उसने कोई स्टेप राइट फ्रॉम 14 अगस्त 1947 से लेके उससे पहले भी और उसके बाद आज तक हिंदुस्तान ने कोई ऐसा मौका हाथ से नहीं जाने दिया जहां पर वह पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की पोजीशन में हो और उसने नुकसान ना पहुंचाया हो। इतनी लंबी तारीख है और सब पार्टिसिपेंट जानते हैं, पूरी पाकिस्तानी कौम जानती है, दुनिया जानती है कि हिंदुस्तान का रवैया कितना खतरनाक रहा है। और खास करके जब से ये मिस्टर मोदी साहब आए हैं, इन्होंने चूंकि इसको हिंदुत्व इस बुनियाद रखा है जो नफरत की बुनियाद है, जो इस पूरे सब कॉन्टिनेंट के अंदर इंडिया के अंदर बुनियाद है नफरत की, और उस नफरत का सामना हमें भी करना पड़ रहा है। तो पहली बात तो यह है कि इंडिया हमारा दुश्मन है, हमें इससे कोई घबराना नहीं चाहिए। दुश्मन की जो भी चैलेंज होता है उसको कौमें मुत्तहिद होकर इज्जत और वकार के साथ और अपने जो स्टांस है उसको कंप्रोमाइज किए बगैर उसका मुकाबला करती हैं। इंशाअल्लाह पाकिस्तानी कौम के ऊपर आज फिर एक कड़ा वक्त आया हुआ है। उसकी वजूहात है, मैं उसकी इंटरनल कोई वजूहात को लिंक नहीं करना चाहूँगा, ये मौका मुनासिब नहीं है। लेकिन हिंदुस्तान कुछ चीज़ों से फ़ायदा उठाना चाहता है जो इस वक्त ग्लोबली हो रही हैं, रीजनली हो रही हैं, पाकिस्तान के अंदर हो रही हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूँ, मैं आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आज हमारा यौम तासीस था और हमने वहाँ पे बड़े खुल के अपने इदारों का साथ दिया है, पाकिस्तान का साथ दिया है। और ये सिर्फ कोई सियासी बयानबाजी नहीं है, ये हमारे दिल की आवाज है, तमाम पाकिस्तानियों की आवाज है। हिंदुस्तान ने जो खेल जब भी खेला है इंशाल्लाह उसको मुंह की खानी पड़ी है और ये 1971 वाला मामला हिंदुस्तान भूल जाए इंशाल्लाह। उसको हमने फरवरी 2019 में भी उसको सबक पढ़ाया था। जी ठीक है और पाकिस्तानी कौम इंशाल्लाह उसको फिर सबक इंशाल्लाह बिल्कुल गट्ठी है बिल्कुल इस वक्त। डॉक्टर फरीद प्राचा साहब, जी ब्रिगेडियर साहब आते हैं आपकी तरफ, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। अब डॉक्टर फरीद प्राचा साहब को भी हम गुफ्तगू में शामिल करते हैं। डॉक्टर साहब, इस वक्त आपको पूरी कौम भारतीय आबी और सफारती जारियत के खिलाफ यकजा नजर आती है, पुरअज़म नजर आती है। आप कैसे देखते हैं जो पाकिस्तान की तरफ से भारत को जवाब दिया गया हर लेवल पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलवी साहब, कौम का जज्बा ये है कि न खंजर उठेगा न तलवार इनसे, ये बाजू मेरे आजमाए हुए हैं। भारत एक बुज़दिल दुश्मन है, कमीना दुश्मन है और मोदी तो खास तौर पर इंसानी सिफात से बिल्कुल आरी एक ऐसा मुतासब हिंदू
اور ہندوؤں میں بھی ایک ہندو توا پر یقین رکھنے والا جی ایک متعصب ہندو ہے جس نے خود ہندوؤں کے لیے ایک انتہائی مصائب اور مشکلات اس نے پیدا کر دی ہیں، صحیح، اور بھارت کو اس نے انتہائی دلدل کے اندر دھکیل دیا ہے۔ اب جو یہ صورتحال ہے، یعنی یہ بالکل واضح تھی کہ جی وہاں پر سیکورٹی لیپسز ہیں، ایک سپاہی بھی موجود نہیں ہے۔ صحیح، پہلگام جو ہے وہ ایک ایسا علاقہ ہے کہ جو مسلم اکثریتی علاقہ ہے وہاں پہ، اور وہ ایک سیاحتی مقام ہے۔ اس سیاحتی مقام پہ کشمیریوں کے لیے وہ ایک فائدے کا مقام ہے۔ صحیح، وہاں کسی صورت یہ ممکن نہیں ہے کہ وہاں کے مسلمان یا کشمیری کوئی دہشت گردی کے واقعے کا کہ متحمل ہو سکے، جی اور یہ سارے کا سارا ان کی ایجنسیوں کا کھیل۔ جی وہ آپ دیکھیں کہ پہلے بھی جب کلنٹن کا دورہ تھا تو یہ ایک واقعہ ہوا، جی اب امریکی نائب صدر ہے تو اس وقت یہ واقعہ ہوا۔ ہمیشہ ٹائمنگ وہ ہوتی ہے۔ خود مودی جو ہے وہ سعودی عرب کے دورے پہ ہیں، جی اور وہ پاکستان کا جو بہترین دوست ہے اس کے دورے کے اوپر ہے، اور اس وقت اس نے یہ واقعہ جو ہے وہ کروایا ہے، اور پھر ساری ایف آئی آر درج ہوئی ہے۔ تو اس پہ بھی آپ دیکھ لیں کہ اس ایف آئی آر کے درج ہونے میں یہ بات بالکل واضح ہے۔ صحیح، 15 منٹ بعد پراپیگنڈے شروع ہو گئے جی ہیں۔ بالکل 5 تو منٹ بعد ہی اس شروع ہو لیے گیا یہ بات بالکل واضح تھی کہ اس کا اصل مقصد یہی تھا کہ پاکستان کو آبی جارحیت کا نشانہ بنایا جائے، صحیح، اور اس لحاظ سے پاکستان کو پانی بند کرنے کا یہ سنتاز معاہدے سے یک طرفہ طور پہ نکلنے کی جی کوشش، ٹھیک جو ہے، وہ کر جی نہیں سکتا۔ جی جی بالکل اب نہیں کر اس سکتے، سلسلے کے اندر یہ بات بالکل بھارت پر صحیح، واضح ہو جانی چاہیے۔ جی ہمارے کتنے بھی اختلافات ہوں اور کس کے نہیں ہوتے، خود بھارت میں اتنے تضادات ہیں، اتنے اختلافات وہاں موجود ہیں، جی لیکن قوم ایک ہے، جی اکٹھی بالکل ہے۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اور قوم واقعی ایک پیج پہ ہے، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے۔ ایک پیج پہ ہے، بھارت کو منہ جی توڑ جواب دیا جائے گا۔ جی انشاءاللہ، اور وہ جو ایک اس نے بدترین کھیل کھیلا تھا جی 71 کے اندر، اب تو بنگلہ دیش میں بھی ایک بالکل ہواؤں کا رخ جی بدل بالکل گیا۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، تو بالکل ٹھیک، ایک اس یہاں پہ ایک جذبہ موجود ہے کہ جی بھارت سے بالکل وہ ٹھیک بھی ہے، بدلہ لینا ہے کہ جی جو ٹھیک ہے، بھارت نے ایک گندا کھیل وہاں جی کھیلا بالکل تھا۔ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، آپ صحیح کہہ رہے ہیں۔ ڈاکٹر طارق شریف زادہ صاحب، یہ اسلام تو سلامتی کا مذہب ہے، اور ہمیشہ جو ہے وہ انسانی بہتری کے لیے، بھلائی کے لیے ہی اسلام کے جو درس دیا جاتا ہے وہ بہتری کا، لیکن یہ بھارت ہمیں دہشت گرد ڈکلیئر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، حالانکہ خود بھارت ایک بہت بڑا دہشت گرد ملک ہے، پوری دنیا کے اندر یہ ایک ڈکلیئرڈ ملک ہے، تو اسلام کے اندر تو کانسیپٹ ہی نہیں ہے دہشت گردی کا، تو پھر ہمارے اوپر یہ الزامات کیوں لگاتے ہیں؟ بسم ربی محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم۔ سب سے پہلے تو یاداوری کا شکریہ، اور یقیناً آج کا عنوان جو ہے کئی حوالوں سے اپنی اہمیت رکھتا ہے، اور ہم سب جانتے ہیں کہ اس وقت دنیا کے اندر ایک نام نہاد جمہوریت کا لمبردار ایک ملک، اس نے جس انداز میں پرامن ایک امن کی ایک خواہش رکھنے والا اور اپنے عملی اقدامات سے اپنی عمل کی جو امن کی خواہش ہے اس کا اظہار کرنے والے ملک کے حوالے سے جو پوری دنیا کے اندر ایک پروپیگنڈا شروع کر رکھا ہے، میں سمجھتا ہوں دنیا کے سارے جو ذی شعور لوگ ہیں وہ اس سارے معاملے کو بغور دیکھ رہے ہیں، اور وہ یہ جانتے ہیں کہ دونوں ممالک کی تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ کون جو ہے وہ دنیا بھر کے اندر جو ہے وہ بدامنی اور خلفشار کا ذریعہ بنا ہے، اور کون دنیا بھر کے اندر پیس کیپنگ مشن کا حصہ ہو یا دنیا بھر کے اندر کسی بھی انداز کے اندر امن کی بات کرنے کے حوالے سے ہو۔ تو پاکستان کا جو کردار ہے میں سمجھتا ہوں پوری دنیا کے سامنے ہے، اور جیسے فرید پراچا صاحب نے فرمایا کہ یہ بالکل یہ آج کا معاملہ نہیں ہے، بہت ابتدائی دنوں سے اسی طرح کا معاملہ چلا آ رہا ہے، اور یہ آپ تصور کیجئے کہ یہ جو ہندوتوا کے نام پر یہ جو کچھ ہو رہا ہے، اور اس وقت پوری دنیا کی اگر آپ سیاسی افق پر ایک نگاہ ڈالیں تو آپ کو ایک بات نظر آئے گی۔ آج سے کچھ برس پہلے بڑے اہتمام کے ساتھ سردار عبدالقیوم صاحب یہ بات کہا کرتے تھے کہ یہود اور ہنود کا جو آپس کا اتفاق اور گٹھ جوڑ ہے اس کا جو اولین ٹارگٹ ہے وہ مسلمان ہیں، اور پھر مسلمانوں میں بھی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ایک ایسا مقام ہے کہ جہاں سے اعلاء کلمت الحق کے لیے ہمیشہ آواز بلند ہوتی ہے، دنیا بھر کے سارے مظلوموں کے ساتھ کھڑا ہوا جاتا ہے، اور صرف لپ سروس نہیں پرووائیڈ کی جاتی
نہیں بلکہ عملی طور پر جو دامے درمے سخنے قدمے ہو سکتا ہے ریاست کی سطح پر، حکومت کی سطح پر، عوام الناس کی سطح پر ایک بھرپور جو ہے وہ امن کے لیے کردار ادا کیا جاتا ہے. تو یہود اور ہنود نے ہمیشہ مل کر ایک ایسا فضا اور ایسا ماحول کریٹ کرنے کی کوشش کی کہ جس کے اندر پاکستان کے حوالے سے ایک جو ہے ایک اس کا چہرہ جو ہے اسے بگاڑ کر دنیا کے سامنے پیش کیا جائے. ہم اس سارے عمل کی بڑی والہانہ انداز میں نہ صرف مذمت کرتے ہیں بلکہ یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ پوری قوم جو ہے ہماری آپس میں نجی انداز میں جو معاملات ہیں سیاسی سطح پر ہوں، فکری سطح پر ہوں، وہ سارے اپنی جگہ پر. میں دین سے وابستہ جو مختلف تحاریک ہیں، مختلف ادارے ہیں، علماء ہیں، مشائخ ہیں، میں ان کی جانب سے آپ کے اس پلیٹ فارم سے یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ پاکستان ہماری زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، اور اس سے بھی ایک درجہ آگے بڑھ کے ہم اسے اپنے ایمان کا مسئلہ سمجھتے ہیں، کیونکہ یہ مملکت خداداد پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. اس کا بقا گویا اسلامی جو قلعہ ہے اس کی بقا سے مترادف ہے، اس لیے ہم اس کے لیے دامے درمے سخنے ہر انداز میں جو ہے اس کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر آئیں گے. ٹھیک کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، بالکل ٹھیک ہے. اچھا میاں وحید صاحب، یہ جو بھارت کی طرف سے ناجائز طور پر ہمارے اوپر جو ہے وہ آبی اور سفارتی جو ایک جارحیت ہے اس کا حملہ کیا گیا ہے، آپ عوام کا جذبہ کیسے دیکھتے ہیں؟ عوام کس طرح بھارت کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، اور آپ کل سے دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح مذہبی سیاسی تمام جماعتیں بھی جو ہے وہ اکٹھی ہو رہی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ الوی صاحب آپ کا بڑا. اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس وقت پورے کا پورا پاکستان کے اندر جو رہ رہے ہیں اور پاکستان سے باہر جو ہے ہمارے بھائی بچے، ہمارے پاکستانی بھائی جو ادھر رہ رہے ہیں، سب کے سب ایک ہی پیج پہ نظر آتے ہیں. رات بھی میں ایک سیمینار کے اندر تھا علماء مشائخ کا، اور ابھی بھی یہاں سے میں نے نکلنا ہے تو اسی سلسلے کے لیے ایک اور پروگرام ہے، سیمینار ہے. اور یہ لوگ بڑے ہی اپنے افواج پاکستان کے ساتھ ہے اور بڑی دلیری کے ساتھ، اور افواج پاکستان نے بھی اور ہمارے اداروں نے بھی جو اس وقت ہندوستان کو جو ہے باور کروایا ہے کہ یہ تم اگر جنگ مسلط کرو گے تو ہندوستان سن لو کہ ہندو ملک تو ایک ہی ہے کرۂ ارض میں، اور مسلمان ممالک 57 سے زیادہ مسلمان ممالک ہیں. اگر اس دفعہ تم نے جارحیت کی اور چاہے آبی جارحیت کرو گے، پانی بند کرنے کی کوشش کی، تو پھر صفحہ ہستی سے پھر ہندوستان کو مٹا دیا جائے گا. ہم نے ایٹم بم جو ہے کسی اور ملک کے لیے نہیں بنایا سوائے ہندوستان کے لیے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے ہندوستان کے عزائم کیا ہے. وہ امن کے ساتھ رہنے نہیں دینا چاہتا، وہ دنیا کا امن خراب کر رہا ہے. دو ہی ممالک ہے اس کرۂ ارض کے اندر کہ جو ایک اسرائیل اور ایک جو ہندوستان، یہ دونوں کے دونوں جو ہے دنیا کا امن تباہ کرنے کے اوپر، اور دونوں کے دونوں ہی دہشت گرد ممالک ہیں. اور یہ بات کرتے ہیں پاکستان کی دہشت گردی، پاکستان نے ہمیشہ دہشت گردی کی. اس واقعے کی بھی انہوں نے مزاحمت کی ہے، پاکستان نے بھی اور پوری قوم نے مزاحمت کی ہے، اور یہ ان کی ایجنسیوں کا کیا دھرا ہے. اور یہ سوچتے ہیں کہ شاید افواج پاکستان اور ہمارے جتنے ادارے ہیں کہ ان سے ہماری عوام جو ہے وہ پیچھے ہٹ جائے گی. یہ ان کی غلطی ہے سراسر، اور ہماری زندگی اور موت کا یہ ہے معاملات، اور ہم کسی صورت بھی اپنے اداروں سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہم اپنی افواج پاکستان کے ساتھ اس طرح سے سیسا پلائی ہوئی دیوار کی مانند کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز ان کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا. اور پوری کی پوری قوم جو ہے اپنے اداروں کے ساتھ ہے، اور آج اداروں نے بھی فیصلہ کر لیا کہ ہم نے کیا کرنا ہے ان کے ساتھ. اور وہ وقت دور نہیں، بچو اس وقت سے کہ جب پوری کی پوری قوم جو ہے تم پر یلغار کر دے. تو ہم یہ ان کو سبق سکھا کے انشاءاللہ، اس سے پہلے بھی قوم نے ان کو سبق سکھایا ہے، اور آئندہ بھی جب بھی انہوں نے یہ ایسا کیا تو انشاءاللہ العزیز وہ پھر جو میں نے پہلے عرض کیا ہے پھر انشاءاللہ العزیز اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. جی ٹھیک ہو گیا، جی ٹھیک ہے. اچھا بریگیڈیئر مشتاق احمد صاحب، یہ بھارت جو ہے یہ 77 سال گزرنے کے بعد بھی اپنا کوئی بھی اندرونی معاملہ ہوتا ہے، الیکشن لے لے، کوئی ہائی پروفائل وزٹ لے لے، وہ سافٹ ٹارگٹ کے طور پہ پاکستان کو لیتے ہیں، اور انڈین میڈیا بھی پیچھے نہیں ہٹتا، وہ بھی اپنے توقعوں کے رخ ادھر کر دیتا ہے. تو یہ کیا سوچ ہے؟ یہ کس طرح کے ان کے مضموم مقاصد ہیں؟ کیا ان کو 70 سال بعد بھی یہ سمجھ نہیں آئی کہ جو ہم ڈرامہ کرتے ہیں وہ فوری طور پر بے نقاب بھی ہو جاتا ہے، لیکن پھر بھی یہ اپنی جو اس طرح کی حرکات ہے اس سے باز کیوں نہیں آتے؟
अलवी भाई, बात यह है कि जो सवाल आपने किया है और प्राचा साहब ने पहले उसकी तरफ इशारा भी किया है, मैं थोड़ा सा इशारा फिर करना चाहूंगा और मुझे थोड़ा सा प्लीज टाइम दीजिएगा, बस शायद उसके बाद बेशक आप मुझे ना ऑनलाइन लें। जी जी। देखिए, आपको हिंदू या इंडियन गवर्नमेंट की जो इस वक्त रूलिंग एलीट है उसकी मेंटालिटी को देखना पड़ेगा। सही। और खास करके जब से बीजेपी आई है उसकी बुनियाद राइज टू पावर क्या है। सही। उसकी बुनियाद है, मैं इंडिया के अंदर की बात कर रहा हूँ, मैं बाहर की बात नहीं कर रहा। सही। बुनियाद उसकी है गुजरात को, आप मोदी का गुजरात का जो मैसेकर मुसलमानों को किया था, हमें उसको नहीं भूलना चाहिए। सही। जो उसने इंडिया हेल्ड कश्मीर, जो इलीगली ऑक्युपाइड इंडिया कश्मीर है, उसके अंदर जो उसने जो यूएन रेजोल्यूशन के तहत जो उसको स्टेटस दिया गया था, जो डेमोग्राफिक स्टेटस दिया गया था, जो उसको डिस्प्यूटेड एरिया का जो स्टेटस दिया गया था, उन्होंने इसको यूनिलैटरली जो है वो चेंज किया है। नंबर 3, उसके बाद ये खास करके पिछले चंद सालों के अंदर जो मुसलमानों की पहचान और मुसलमानों की कुव्वत और यकजहती को इंडिया के अंदर खत्म करने के लिए, उनको मायूस करने के लिए मुसलमानों के जो इबादतगाहें उनको तबाह बर्बाद किया गया है और एक सिस्टमेटिक प्लान के तहत किया है। ये कोई एक वन डे या एक सुबह उठे तो शाम का काम नहीं है, एक बड़ी सिस्टमेटिक पॉलिसी के तहत किया गया है। और फिर ये साथ अभी इन्होंने जो वक्फ बिल किया है, जो मैं कल एक इंडियन पार्लियामेंट के अंदर एक मुसलमान की मैं तकरीर सुन रहा था जी। तो वो तो अबुल कलाम आजाद साहब की तरफ से इशारा करके कह रहे थे कि अबुल कलाम आजाद साहब भी शायद ये कह रहे थे कि जिस कब्र में मैं हूं, क्या ये कब्र भी मेरी है, ये आपकी है। तो ये एक सोच है और इस सोच का जो मैं अब जो जिस तरफ मैं आना चाहता हूं वो ये है कि ये एक सोच है। इस सोच को हम इंडिया के साथ जब भी ताल्लुकात कायम करें, हमें इस सोच को एज ए पाकिस्तानी कभी भी नहीं भूलना चाहिए। सही। नंबर 1। नंबर 2, मेरी एज ए पाकिस्तानी और एक्स आर्मी ऑफिसर होते हुए और इस वक्त पॉलिटिक्स में होते हुए एज ए मेंबर पंजाब असेंबली, मैं ये गुजारिश करूंगा अपने तमाम इदारों से, तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप से, प्लीज इंडिया के साथ और जितने हमारे ममालिक हैं साथ, जितने भी हमारे हमसाए हैं, हमें सबके साथ अमन के साथ रहना चाहिए। सही। जबरदस्त स्टेटमेंट। लेकिन मैं ये कहूंगा कि इंडिया के ऊपर कभी एतबार ना करें जी। कभी भी इंडियन मेंटालिटी को कभी भी अपीज करके अगर आप समझते हैं कि हम उनके साथ कोई कंसेशन दे के हम उनके से कोई मुराद ले लेंगे, कोई अपनी जिंदगी की भीख मांग लेंगे, पाकिस्तान लॉन्गेटिविटी की बात कर लेंगे, ये हमारी भूल है, हमें इससे निकलना होगा। आखिरी बात मैं सर आपके साथ करना चाहता हूं वो ये है कि ये एक अपॉर्चुनिटी हमें फिर इंडियन ने दी है आज जी। ये इंडियन जुल्म और ज्यादती जो जाहिरियत का उन्होंने इर्तकाब किया, मैं समझता हूं उन्होंने जाहिरियत जो है आबी जो है जाहिरियत को उन्होंने कर दी है। सही। जो उन्होंने हमारी लाइफ लाइन को थ्रेटन किया है जी। बिल्कुल। आज हमें एक अपॉर्चुनिटी उन्होंने फिर दी है हमारी पाकिस्तानी लीडरशिप को अक्रॉस दी बोर्ड, मैं किसी का नाम लिए बगैर उन्होंने ये अपॉर्चुनिटी दी है कि अगर आप पाकिस्तान के साथ कुछ भी मोहब्बत रखते हैं तो मेहरबानी करके इस पाकिस्तान को इस काबिल बनाएं कि कभी इंडिया रोजाना आपको धमकी देने की पोजीशन में ना हो। ये है वो सबक, अगर हम इसे आज जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। आपकी कोर्स करेक्शन, इसको मैं कहूंगा अपनी कोर्स करेक्शन कहें, मैं इसकी किसी तफसील में जाना मुनासिब नहीं समझता। मैं समझता हूँ इट इज अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी जो कि इंडियन हमें प्रोवाइड किया है एंड वी शुड नॉट मिस इट। मेरी ये रिक्वेस्ट होगी तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप से, बाकी इदारों की लीडरशिप से कि पाकिस्तान इज्जत और वकार के साथ रहेगा तो हमारी इज्जत होगी जी। बिल्कुल। अगर हमें हर कोई रोज धमकी देगा और अपने अगर उसके 4 बर्तन टूटे उसका इल्जाम हम पे लगाएगा और हम उसकी बैठ के सफाइयां दे रहे होंगे जी। ठीक है ब्रिगेडियर साहब, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। डॉक्टर फरीद प्राचा साहब, भारत चूंकि खुद मुलव्वस है पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी में, BLA को सपोर्ट कर रहा है, TTP को सपोर्ट कर रहा है, कुलभूषण जाधव जैसे लोग यहां से निकले हैं जिन्होंने खुद माना है अपने मुंह से कि वाकई यहां पे टारगेट किलिंग के लिए मुझे भेजा गया। ऐसे हालात पे पाकिस्तान खामोश क्यों है? पाकिस्तान आलमी सतह पे इस मसले को उजागर क्यों नहीं करता, अपनी बात क्यों नहीं करता कि ये देखे कि सबूत मौजूद है, डोजियर मौजूद है। इवन हुकूमत जो है इस वक्त सलामती कौंसिल में भी गई है 2 माह पहले, लेकिन कुल्ली तौर पर मुकम्मल तौर पर हम जो है इस मामले को आलमी सतह पे उजागर करने में नाकाम क्यों हैं? देखिए, ये बहुत अहम बात है जो आपने किया है। जाफर एक्सप्रेस का जो वाकया हुआ, इतना बड़ा वाकया है और भारत के लाइव चैनल उस वक्त ये सारे वाकयात दिखा रहे थे।
भारत का मुलव्वस होना बिल्कुल वाज़ेह है। इतना बड़ा वाकया जो कुछ हो रहा था, इतनी बड़े दहशतगर्दी का वाकया दुनिया के अंदर नहीं, ये छठा वाकया है ट्रेनों का इस तरीके से, ट्रेन के अगवा समझ लें या ट्रेनों के साथ जो वाकयात हुए हैं। लेकिन हमने तो उसको दुनिया के सामने भारत को बेनकाब नहीं किया, हमें करना चाहिए था। कल रोशन यादेव कर्नल लेवल का एक दहशतगर्द है, हाजर सर्विस कर्नल लेवल का, जंगे अजीम तोम समेत हाजर सर्विस इतना बड़ा जासूस दहशतगर्द है, लाइफ जो हाजर सर्विस है वो पकड़ा गया। ये एक बहुत बड़ा हमारे एजेंसियों का और हमारी अफवाज का एक बहुत बड़ा कारनामा था। हम तो दुनिया के सामने नहीं लेके आए, हमें लाना चाहिए। वो सजा याफ्ता है, उसको किस लिए मेहमान बनाया हुआ है। हमें दुनिया के सामने ये जो भारत ने अपने आईन से 5 अगस्त 2019 को 370 जो उसका आर्टिकल है उसको निकाला है, हमने क्यों बर्दाश्त कर लिया? वो तो डिस्प्यूटेड टेरिटरी है अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक, और हमने उसको दुनिया के पास हम नहीं लेके गए उस तरह से। हमने आलमी अदालत इंसाफ का या दीगर वो दरवाजे नहीं खटखटाए। तो ये वो चीजें हैं कि जिसको इसलिए भारत की तरफ से एक वाकया खुद किया और फिर उस पर चढ़ाई पाकिस्तान पे कर दी है। जी बिल्कुल ड्रामा है, ड्रामा किया और उसका इल्जाम पाकिस्तान पे लगा दिया। ये बिल्कुल, ये तो भारत को तो उस तरफ लाना चाहिए कि जो भारत के जराइम है उसको दुनिया के सामने बेनकाब करना चाहिए। सही, ये बिल्कुल ठीक कह रही है, बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर तारक शरीफजादा साहब, इस वक्त सूरत हाल जो है गज़ा में भी जो है वो बहुत ज़्यादा कशीदा है, वहाँ पर बहुत इंसानी मजालम हो रहे हैं, वहाँ पे खुराक की भी कमी है, इवन एम्बुलेंसेस के ऊपर भी जो है वो हमले किए जा रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल में आलम इस्लाम की मुसलसल खामोशी बड़ा एक अलमिया है, एक बहुत बड़ा मसला है, और इसी के साथ साथ दीगर जो आलमी इदारे हैं पूरी अक़वाम आलम में, किसी के अंदर भी इतना दम खम नहीं कि इस आम मौजू के ऊपर बात करें। आप थोड़ी सी इसके ऊपर रोशनी डालें कि ये फ़लस्तीन का जो इलाका है, ये चूँकि अम्बिया और पैगम्बरों का इलाका है, तो ये मुसलमानों के लिए कितनी इसकी तारीखी अहमियत है? बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। यकीनन ये फ़लस्तीन का जो ख़ित्ता है, इसे अम्बिया और मुरसलीन की बड़ी वालिहाना एक निस्बत हासिल है, और एक बहुत बड़ी तादाद में जो अल्लाह के पैगम्बर हैं उनका ये मस्कन रहा है, यहाँ पर उनका वक्त गुज़रा है, उन्हें अपनी मेहनत के लिए जो है वो इस ख़ित्ते का इंतखाब करना पड़ा। और हम ये देखते हैं कि दुनिया भर के अंदर इल्हाम से वाबस्ता, वही के साथ वाबस्ता जितने मज़ाहिब हैं उन सब के लिए इलाका बड़ा जो है वो लायक तकरीम है और अहमियत का हामिल है। यानी उर्फियत में तो लोग ये समझते हैं कि शायद सिर्फ़ अहले यहूद जो हैं उनके लिए, मसीह जो हैं उनके लिए और मुसलमानों के लिए ये इलाका जो है वो लायक ताज़ीम और उनके लिए एक जो है वो हसास इलाका है, और वो इसके बारे में ज़्यादा हसास होकर सोचते हैं। लेकिन क्या दिलचस्प अमर है कि अक़वाम मुत्तहिदा की ख़बर के मुताबिक दुनिया भर के अंदर इस वक्त जो इल्हामी मज़ाहिब, यानी ऐसे लोग जो किसी एक नबी की शरीयत के ताबे ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करते हैं, उसके अकायद के साथ जोड़ते हैं, उन अम्बिया और मुरसलीन की जो उम्मतें हैं उनकी तादाद जो है वो 28 के करीब इस वक्त दुनिया के अंदर मौजूद है। और क्या दिलचस्प मामला ये है कि फ़लस्तीन का इलाका जो है ये सिर्फ मसीहों, यहूदियों और मुसलमानों के लिए लायक तकरीम नहीं है, बल्कि 28 के 28 अम्बिया और मुरसलीन की जो उम्मतें हैं उन सब के लिए जो है वो लायक तकरीम है। जनाबे जो यहूदी हैं उनके लिए यकीनन इसके लिए अहमियत इस हवाले से भी है कि यहाँ पर जो है वो हैकल सुलेमानी मौजूद है, और उसके साथ सारी निस्बतें जो है वो हासिल है, और उनके नज़दीक बड़ा मुतबर्रिक जो है एक मकाम है, दीवार गिरिया उनके लिए वहाँ पर मौजूद है। और फिर इसी तरह मसीह जो हैं, ईसाई जो हैं दुनिया भर के अंदर, उनके लिए भी ये एक बहुत बड़ा मुतबर्रिक मकाम इस एतबार से है कि इसका एक जो नवाई कस्बा है बैतुल्लाहम, उसकी हैसियत उनके यहाँ बड़ी अहम इन मानों में है कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश जो है वो उनके बकौल उस शहर के अंदर है, तो वो एक निस्बत उनको भी हासिल है। और मुसलमानों को तो बड़ी वालिहाना निस्बत इस अंदाज में हासिल है कि सारे अम्बिया और मुरसलीन हमारे अम्बिया और मुरसलीन हैं, हम सब अम्बिया और मुरसलीन को मानना हमारे ईमान की असासी जो ज़रूरत है, उस तकाजा उसमें से। और हम ये देखते हैं कि मुसलमानों के लिए तो जनाब रिसालत महमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महराज के हवाले से वो जो निस्बत एक है कुब्बत सुखरा वाली, वो भी यकीनन है। लेकिन यहाँ मैं आप
آپ کے سامعین کو ایک بڑی دلچسپ جو ہے ایک اور حوالہ پیش کرنا چاہتا ہوں. ہم سب جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسم گرامی کے ساتھ ہاشمی کا لفظ آتا ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ آپ قبیلہ بنو ہاشم سے ہیں. آپ کے جد امجد حضرت ہاشم جو ہیں وہ ان کا جو مقام آخر ہے، آپ کا جو مزار مبارک ہے وہ بھی اسی غزہ کے علاقے کے اندر موجود ہے. سو اس نسبت سے ہمارے لیے تو اس خطے کے ساتھ وابستگی عقیدت کا اظہار ہماری ایمانیات کا تقاضا ہے. جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ کہ یہ جو خطہ ہے مسلمانوں کے لیے بڑی اہمیت کا عمل ہے. ناظرین اسی کے ساتھ یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا. حاضر ہوتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. مہمان ہمارے ساتھ ہے، یہیں سے گفتگو کا سلسلہ دوبارہ شروع کریں گے.